मखसूस वक्त पर मखसूस लोगों के लिए खोला जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। बात तो उसी तरह की बनती जा रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। मौलाना साहब ने सवाल पूछना जी जी पूछ ले मेरी बहन। हाँ जी जी पूछे ना। घर के बारे में पूछना था जी। क्या पूछना है? नहीं रहती है और मेरी तबीयत भी नहीं ठीक रहती, जितनी मर्जी दवाई खा लें तबीयत नहीं ठीक रहती। अल्लाह तंदुरुस्ती दे, शिफा दे। जी अब यही हो सकता है। क्या मसला है, क्यों इस तरह होता है? नहीं क्यों का तो अल्लाह को पता नहीं, ये हमको जादूगर नहीं है कि बताएं क्यों होता है। दुआ करनी चाहिए अगर बीमार हैं आप जी जी। तो 131 मरतबा ना जी 131 हाँ जी या सलाम जी ये पढ़े सुबह शाम, जी अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़े। ठीक इंशाअल्लाह ना अल्लाह ताला कोई बीमारी भी होगी तंदुरुस्ती देगा। नहीं कहते हैं किसी के पास जाए तो जी कुछ किया हुआ है। बस जिनके पास आप जाएंगे इसी चक्कर में डाल देंगे, किसी ने किया हुआ बड़ा खतरनाक वार किया, आपकी किस्मत अच्छी थी आगा, ये रटी रटाई बातें करती हैं। आप जैसी बहनें फंस जाती हैं सारी उम्र, फिर ना धक्के खाती फिरती हैं। कभी उसके पास किसी ने कुछ नहीं किया, बीमारियां अल्लाह की तरफ से। दुआ करें आप, ये या सलाम शुरू कर दें, अल्लाह फजल फरमाएगा 131 बार जी। चलें बहुत शुक्रिया। तो ये जब कुरान माल में इस तरह शुरू हो गया ना, यही बिदात का आगाज होता। नेक नीति से कोई काम शुरू कर देने के दुआएं और दरवाजा खुला। मौलाना एक बहुत ही अहम और हालात के मुताबिक एक भाई ने हमें सवाल भेजा है कि बाज़ औक़ात हम अपने मामलात इस कदर खराब कर लेते हैं कि हमारे हाथ में कुछ भी तो नहीं रहता। कुछ नहीं। भाई ने लिखा है कि मेरी 2 बेटियां हैं, स्टेटस बराबरी और कुफुफ तलाश करते करते बालों के अंदर चांदी आ गई और बेटियों की उम्र ज्यादा हो गई। इन्ना लिल्लाह। अब बेटियां गलत रास्ते पर चल पड़ी। तौबा। अब क्या उनके गुनाह के अंदर मेरी बदामाली का या गलत सोच का भी कोई नतीजा है? और ये आम मुआशरती बात है मौलाना। मेरे भाई जी कॉल लेने मौलाना। ले ले। जी अस्सलाम वालेकुम। जी भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। सर मैं फोन कर रहा है ना, तुम सुन रही नहीं की गल है? जी भाई सुन रहे हैं, कहाँ से सुन बात रहे कर हैं, रहे हैं? आप नहीं सुन रहे हमारी बात। हम कहते हैं पूछें, आप ऐसा ही करते जाते हैं। जी किस जगह से बात कर रहे हैं आप? जी किस इलाके से बात कर रहे हैं आप? ऐसा बात नहीं। जी तो फरमाइए, करें ना पूछें। मेरे भाई, पूछें जो पूछना है। अच्छा सर मेरी बच्ची उसकी शादी हुई साल हो गया है जी उसके सवाल है ना, उससे बहुत परेशान करते हैं। आदमी उसका बहुत अच्छा आदमी है, क्या करें, क्या दुआ पड़े उसके लिए? मियाँ अच्छा है लेकिन घर वाले अच्छे नहीं। घर वाले अच्छे। अब दुआ तो क्या करें, अल्लाह ताला ही फजलो करम फरमाए। 45 बार उनका भी किसे पढ़ाया है? हाँ अल्लाह मेहरबानी है, मैंने पढ़ाया था। हाँ हाँ जी अल्लाह रहम करे। अल्लाह आपने सुना ही होगा ना कि मैं जब खुतबा देता हूँ तो बच्चे तक रोते हैं, जिनकी शादी होती वो रो पड़ते हैं। बाद में अगर कोई बेईमान हो जाए बच्चा ठीक है, बच्चा माशाल्लाह ठीक है, अल्लाह उसको हिदायत दिए। अब ये करे, बच्ची रहती कहाँ है, घर में अपने है या आपके पास है? नहीं अपने घर में रहती है, आजकल आई हुई है। हाँ घर जाना ही है ना, अल्लाह फजल फरमाए। उसको कह दें कि वो 45 बार ना 40 और 5 और हमद शरीफ पूरी पढ़कर ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से आखिर तक, वहां जो चीनी और नमक है ना किचन में जो इस्तेमाल करते हैं, हांडी में डालते हैं, चाय में, अलग रखने की जरूरत नहीं, उस पर फूंक मार दिया करें। इंशाअल्लाह सारे खाएंगे ना तो सारे सुलह से रहेंगे, मोहब्बत करेंगे, बच्ची की कदर करेंगे। 45 बार सूरत फातिहा पढ़कर रात को या दिन को जब भी वक्त मिले वह किचन में चीनी और नमक पर दम कर दें। अंकल ये कौन मसला भी है जी। छोटे भाई हैं बहुत तंग करते हैं, बदतमीजी बड़ी करते हैं अम्मियों के साथ। अम्मी के साथ बदतमीजी करते हैं हाँ छोटे जी, भाई। बदतमीजी करते हैं। अम्मी भी यही करे ना, अम्मी से ही बेटा यही कह दो कि वो ये पढ़ कर ना दम करे चीनी और नमक पर, बच्चे खाएंगे, अल्लाह उनको भी हिदायत देगा। ये सारे करें, बच्चा हो या खामद हो या ससुराल हो, सबके लिए ये ठीक है कि दिल मिलेंगे, मोहब्बत होगी। बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छा प्रोग्राम है। अल्लाह चलिए, रहम मेहरबानी। दुआ में याद रखिएगा। जी। ये स्टेटस की बात कर रहे थे तो बच्चियां बालिग। तो इस बारे में मैं एक बात आपकी खिदमत में सुनाऊं कि हमारे बहुत बड़े आलिम हैं, अल्लाह ताला उनको सलाम, मगर बूढ़े हो चुके, बहुत बूढ़े अब जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। ये सूद के जो पैसे हैं, हाँ हाँ जैसे बैंक से ले लिए, जी जी, उसको किस जगह पे खर्च करें? गरीबों मस्कीनों पर खर्च गरीबों कर में, वो मस्जिदों में या नेक किसी नहीं, नए काम में नहीं, नेक काम में।
ایسے ہی کسی کو دے دے، غریبوں کو دیں، وہ بے شک نان مسلم ہو کوئی ہو، مسلمانوں کو دیں نا، مسلمانوں کو دیں تو سب سے اچھا، غیر مسلموں کو دے دیں تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی حلال مال تو ہے نہیں، مال تو حلال ہے تو نہ پاک یا نجاست یہ نہ دھونی ہے اپنے دامن سے، اچھا۔ تو یہ ثواب دوسری بات یہ ثواب کا بھی نہ سوچیں کوئی ملے گا، یہی معافی مانگتے رہیں کہ یہ گندگی لگ گئی ہے، تو اللہ جان چھڑا رہا ہوں مجھے معاف کر دینا۔ تھینک یو جی، اللہ جزاک۔ جی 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 آپ واقعہ کو سنانے لگے۔ ہاں، تو مولانا عبدالغفار حسن صاحب آپ تو ان سے متعارف استاد ہیں جی میرے، استاد ہیں، بہت عالم ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت و ان تندرستی کے دے۔ ماشاءاللہ بچے بھی اب انگلینڈ میں کئی علاقوں میں نا دین کا کام کر رہے ہیں، بڑے بڑے عالم ہیں۔ تو مولانا عبدالغفار صاحب کو سعودی حکومت لے گئی مدینہ یونیورسٹی، وہ دیر تک پڑھاتے رہے۔ میں نے ان سے خود واقعہ سنا، کہتے مدینہ منورہ میں میرا جو مکان تھا نا حکومت کی طرف، اس کے ساتھ ہی ایک عرب تھا بہت امیر، اس کی بچیاں تھیں، اب رشتے آتے وہاں، یہ بہت بری عادت ہے کہ لوگ بچیوں کے پیسے لیتے ہیں، اور اس نے کہا نہیں اتنا دو، دوسرے انہوں نے اتنا کہا، کسی نے آ کر اس نے اور ریٹ بڑھا دیا، بڑھاتا ہی چلا گیا نام رہا، اور بچیاں بیٹھی رہی۔ تو مولانا فرماتے تھے اس کی موت کا وقت آ گیا، کہتے میرے سامنے کی بات، اب دونوں بچیوں کو اس نے بلایا اور کہنے لگا میں بہت قصوروار ہوں کہ تمہارا کوئی انتظام نہیں کر سکتا، اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو۔ تو چھوٹی تو شرم سے چپ رہی، بڑی نے کہا کنجر ہے معافیاں مانگتا، اب تیرے بعد ہمارے لیے زنا کے سوا کون سا راستہ رہ گیا، تیرے ریٹ ہی نہیں ختم ہوئے، اب تو ہم قیامت کے دن یہاں سے تجھے پکڑیں گے، معافی کوئی نہیں، یہاں سے پکڑیں گے، تجھے دولت چاہیے تھی، تو نے ہماری شادی کا کوئی انتظام ہی نہیں کیا۔ تو یہ سٹیٹس اور کفر اور ساری چیزیں، اب کیا نتیجہ نکلا، بچیوں کے بال سفید ہو گئے، اب وہ غلط راستے پر چل پڑی تو سارا گناہ تو آپ کو ہوگا، اللہ کی عدالت میں آپ کٹہرے میں کھڑے ہوں گے کہ باپ ہونے کی ایسی یہ کیا کہ بچیوں کا کوئی گہرا بات کرنے کی بجائے آپ نے گناہ کے راستے پر انہیں ڈال دیا۔ بچیوں کو بھی چاہیے تھا صبر سے کام لیتی، مگر کیا کریں گے، یہ جنسی خواہش ایک ایسی ہے کہ اس میں بڑے بڑے جو ہے نا وہ بدراہ ہو جاتے ہیں۔ اب بھی بچیوں کو سمجھانا چاہیے کہ بیٹا آپ سنبھل جائیں، یہ راستہ تباہی کا، اس سے بھی کوئی نہیں ملے گا، شادی اگر نہیں ہوئی تو اس سے یہ تباہی، کئی گاہک ہوں گے، کبھی ادھر لے جائیں کبھی ادھر، آپ جوتیاں کھاتی پھریں گی، باقی والد مجرم ہے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا اب نہیں کوئی قصور تو ہے، کیوں نہیں آپ نے کیا، جزاکم اللہ۔ کوئی بڑا رشتہ نہیں ملتا تھا، چھوٹا ہی کر دیں۔ پروگرام کا وقت چونکہ محدود ہے، آخری سوال آپ کی نظر ہے کہ اسلام ایک مروت اور محبت اور اثار کا دین ہے، بالکل بالکل، پھر کیوں لوگ باتوں میں تو اثار، خلوص اور قربانی کی باتیں کرتے ہیں، لیکن ایک ہی دسترخوان پر بیٹھنے والے ایک دوسرے کے لیے ذرا بھر بھی اثار اور قربانی کا مظاہرہ نہیں کرتے، اس کے بارے میں ذرا۔ بس پھر وقت ختم ہو رہا تھا، اب میں آخری بات بھی کرتا ہوں کہ امام القرطبی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر جو 20 جلدوں میں، اور اس سے بڑی کوئی احکام القرآن پر کتاب نہیں، الجامع احکام القرآن، اس میں لکھتے ہیں یوسرون علی انفسہم کے تحت